अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा उमिरू इल्ला लियअब्दुल्लाह मुख़लिसीन लहुद्दीन हुनफ़ा व युक़ीमुस्सलात व युतुज़्ज़कात व ज़ालिका दीनुल क़य्यिमह। तस्कीर बुनियाद द अल्लाह पर किताब कुरान मजीद बांधे हो। तेरे जुमा तो कुरान मजीद पबारे के दो मत चिकम सुस्ती हुआ दावे तस्करा माकड़े हुआ चिदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अज़ीम किताब खल्क़ शात गर्ज़ुल है दावे इल्म दावे फहम दाना हासिल और कला कला मातदा आयत करीमा मखे तशी कम च सूरतुल आराफ के कुरान करीम फरमाए दी चसासरफ़ु अन आयाति अल्लज़ीना यतकब्बरूना फ़िल अर्दि बिग़ैरिल हक़। अल्लाह द सज़ा पतौर दा फरमाई कि कम खलक ज़ुमक के इस्तिकबार गई जान वे गणी तकब्बुर शिकार शुरी दाखलक वजो दखपल किताब द फहम न अड़ुम उम्मत मुस्लिमा वाने शायद नंचे कम तकालीफ दी कम मसाइब दी दागे यो बुनियादी वजूहात की यो बुनियादी वजदाओ मीख जिदी के हर यो फर्द दा अल्लाह दे किताब नजान मुस्तगनी कर रहे इस्तिकबार एकड़ रहे रागे पर सबब बांधे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दिल रात तौफीक नवर की सरख जिदी दागा अजीम किताब ज़दगी या पागे अमल पैराश खुबार के दा अल्लाह दे किताब ज़दकवल दे मतलब ज़दकवल पदे अमल कवल दे फहम हासिल अवल दाटोल द फर्ज दर्जे गिरी संगची मुंज फर्ज भी पर हर यो मुसलमान न दासे द कुरान मजीद द कवल फर्ज दी दार से खास खल को कार न रहे चरे यो डल बई दी रपारख यो द कुरान मजीद बारीकेरी दा हादीस व बारीकेरी चाहे तो फकाहत हुई ठीक दागदा उलमा उकार दे और आगे हैसियत द फर्ज किफाई हुई लेकिन यह कुरान मजीद मफहूम मतलब भी दागे आम फहम भी कत नजर दागे द बारीके रेलमना नदा पर हर मुसलमान दे हासिल फर्जी दा जान ललख की खलक से चेदा उलमा की दाकार द इस्लाम दावा चसूक कई पाए टोल वाने हुसूल द इल्म द कुरान फर्ज दे यो सरे कुरान मजीद द कवल वाली पकारे जिजदे की मामखी में ओजल वैल्यू द जंग आजादैन तो कम चे 1857 की शे हुआ अंग्रेज दहागे टोल सजा मुसलमाना लवर को लख पाए कि यो तरीका दा इख्तियार करे हुआ चसुमरा उलमा उदरी आगा अक्सर बेशतरे योदा से इलाके तो लीगली च तारीख अगे तक काला पानी हुई तो जजीरे अंडमान कौम बांधे आगा मशहूर दी पाए कि आलिम ले गलो शेखुल हिंद मौलाना महमूदुल हसन रहमतुल्लाह ताला अलैह दाढ़े लवे इंसान हो नन खुदा हर चा कोशिश दारे कि द मल्क और कौम द पारा द सियासियानो कमालात बयानी लेकिन दाहल इल्म सूक नुम नाखली चौलमा द कौम पर सलामतिया के कम किरदार अदा करे और कौम उलमा संग विख सातल दा कसदन आमदन दयो मनसूबे लांदे दाकार की
शेख الهند مولانا محمود الحسن رحمت اللہ تعالی علیہ دا دیوبند عالم دے اچھے واپس راغے ناغویل چی منگا دخپل قید پا حالت کے سے تجربے حاصل کرے یو تجربہ منتدا معلوم شوا چنن دا امت مسلمہ دا ذلت باعث دارے چی دی لخپل کتاب نورزیخ دی د خپل کتاب د حقیقت نه بے خبر دی په دې وجه هغه دا فرمایل چې ما په ځان لازم کړی ده چې زه د قرآن مجید یو ترجمه او تفسیر ولیکم دا کوم عام کتاب چې اوس ملاویږي بازار کې د تفسیر شیخ الهند په نوم باندې چې هغه د هغې نه پوره خو نه لیکلی شو د هغې څه بعض حصې د هغې شاګرد مولانا شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ تعالی پورا کرو خبار کے خدای وړاندې आवाज ہو چې دې بارے کې شو نن هم زمونږه مسله ده دا غټه غټه دعوی چې کوي د دیندارې دینه تپوسو کا چې دیله قرآن مجید څومره ورزي ما تیر جمع ویلو چې د قرآن د ویلو دا مقصد نه دی چې انسان لوي صرف الفاظ ورزي دا خود یو فریضه ادا کړه هغه نور فرایض چې ته فهم د قرآن وای او دې کې څنګه راځي کله چې یو سړی ترجمه باندې پابندۍ ولګي بعضې پابندۍ خو ضروري بعضې غیر ضروري پابندۍ یعنی یو سړی ترجمه کوي پکار دی چې یو استاذ قابل وي چې هغه ته د فنون هغه فنون کوم چې قرآن مجید کې استعمالیږي د هغې علم وي شاګرد ته هغه ور منتقل کړي قرآن مجید د هغې رڼا لاندې کې ووایي بس ټیک ده درست یو داسې یو سړی چې هغه د عربۍ د ابجد نه بالکل واقف نه دی او لګیا یې د الله مخلوق کې فساد پیدا کوي په داسې خلقو پابندۍ لګول پکار دي بہر کیف دا قرآن مجید دا لفظی ترجمے دا پارا یا دا غیر دا مفہوم دا اخذ دا پارا دا سخاص علم ضرورت نو دا یو قابل استاذ نہ ویل کافی کہ یو سڑے نفس دا کول غوالی قرآن مجید دلن بنے سے اقدام پکار دے دے وس گئی آگے دا پارا ما دا سورة البینہ آیت کریم الاسطرے چې کله یو سړی دا وایي چې زه الله کتاب زده کوم او زه د هغې بکیړو نه روزم کوم کې چې ځان ښه یم نو لومبنی کار به د ده اخلاص د نیت وي اهمیت ورکول پکار دي د الله کتاب له عمومي طور مونږ چې کله چندې غونډو مدرسو دپاره نو هغې دپاره مونږ یو حدیث شریف بیانو چې خیرکم من تعلم القرآن وعلمه پتاسو کې د ټولو نه غوره سړی هغه دی چې قرآن زده کي او بل ته وښيي دا حدیث صحیح دی خو سوال دا چې مدرسو والا پخپله په دې حدیث تر کومه حده پورې عمل کوي آیا د هغې په نصاب کې د قرآن مجید ترجمه او تفسیر شته دی دا مدرسې ته لاړ شي نه پته ورته ولګي چې عمومي مدارسو کې د قرآن مجید د درس و تدریس سے انتظام نشته نه د لفظي ترجمې سے انتظام شته او نه د هغې تفسیر سے انتظام شته بعضې مدارسو کې انتظام شته خو د هغې ټایم ډېر بیکاره ټایم دی د مازدیګر وخت یې ورکړي چې هغه وخت انسان خپل ټول قوتونه صرف کړي د آرام طلبګاري نو چې کله د دین نام لیوا خلق د دین نوم اغوستونکي خلق د هغې حالت دای د نورو خلقو به څه حالي د کالجونو یونیورسټو حالت خو دې نه هم بدتر دی
هغه کې اسلامیات ته څوک ښي نه هغه دی وکتی شي چې په خپله څومره پوهېږي او بیا چې کوم د قرآن مجید استاذ دی هلته کې یا د حدیث استاذ دی یا د فقه استاذ دی هغه کلاس څومره اخلي ځکه زه دا وایم بار بار چې مونږ من حیث القوم د الله کتاب شاته غورځولی دی دا حقیقت دی نہ سرکاری اداروں کے دا اللہ دی کتاب سے خدمت کی اور نہ پا نجی اداروں کے دا اللہ دی کتاب سے خدمت کی پدا سے حالاتوں کے چو گمراہی نے پیدا کی نہ سب پیدا کی چو بے دینی مرازی نہ سے شے برازی آخر دا غلطی دی دا دے خبرو مقصد چاہتا پیغور کول نہ دی دا دے خبرو مقصد دائے چے اس ہم وقت ترلا لکہ چے منگ جوندیو دا توبے دروازہ اس ہم کلو دا باید چے دا اس نہ ہر سڑے تا ارادو کی مضبوط چے زبا دا اللہ کتاب لصحیح ٹیم ورکم دروازہ لے یو سڑے دعا آیات نلولی خو ترجمے اور تفسیر سر دلولی دے شل کا پس ختم کی ختم ضروری نہ ہے کما بار بار د سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ اقوال ستاسو مخ کے پیش کرے اگر فرمائل کہ زمون د صحابہ کرام و طریقہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نوم قرآن وے لس آیتنا چوم اویل مخ کے بنتلو ترکنے چے بمون پاگے لسو عمل لگے کرے دیکھے ضروری حصہ دا دا یعنی دا اللہ دا کتاب دا ویلو مقصد پاگے عمل کول لکھ دا تیوریٹیکل کتاب نہ دے چیو نظریہ دا دا عقیدے و دا عمل دا پریکٹیکل کتاب دے چی انسان پر عمل سمر گئی عبداللہ ابن مسعود ورپسے فرمائی چی مونگا دا قرآن مجید علم و عمل دوارا دا پیغمبر پا جن کس دکرل دا صحابہ کرام و دغت طریقہ نن کرا اللہ یو بندہ دا غواری چیز دا اللہ کتاب دکول غوارم دا پارلو منی شرط دارے چی دا احتمام سر احتمام دا مطلب چی دے لبا ترجیح ورگئی دانا چی ازگار ندے نو قرآن پادش یا بل سکان لے غروال ورکر دے و قرآن نوئی دا احتمام خود ضروری دے تیلے با ترجیح ورکی خود از دکل بنیاد با دنیت پا خلوص بار نیخ دا دو ارادہ دے صاف سترئی قرآن مجید کم آیت کریمہ چی ماغیلے دا غی مفہوم دارے چی حکم نو کلے شوے مخکنو خلقو دخ مگر دے رستنو خبرو اگر رستنے خبریں قرآن مجید یسو الفاظوں کے تقسیم کی ہوئی یو دا چی یقیم الصلاة دویم یوتو الزکاة دا دو خبری رنبے خبریں لیعبد اللہ کرد دا اللہ بندگی بکی دا مانزے احتمام بکی زکاة بور کی خودے سرے دو شرطوں لگولی دی یو شرط مخلصین لہ الدین اخلاص کو ان کی دین بر اللہ دا پاری یعنی دا موز مقصد یا دا دین دا بل ٹکڑے مقصد بڑا نہیں چما تو دنیای فیدے حاصلش زمان نمشی خلق زمان احترام کی خلق ماتا عالم ہوئی صوفی ہوئی بزرگ ہوئی یا نور سب دنیای فوائد اغیسر اترلش دا بنائی بحث پہ کیوں رسو یو دا خبر دا دوین دا چی دی با خنفائی خنفا دا مطلب چی یکسو بی دا اللہ دا رضان سوا بل سے شیب مقصود نہیں بل سے سیز میں مطلوب نہیں قرآن مجید چی دا خبر کئی دے پس آخر کی دا فرمائی چی وذالک دین القیمہ
دین القیمہ معنی مفسرین کی الملت المستقیمہ وذالک دین القیمہ نیغ لار ہم دارخ ملت مستقیم ہم دارخ. پدے کی بنیادی خبریں کمو بانے چے بحث کول پکار دی اگا دا نیت اخلاص دے. دا نیت اخلاص اشد ضروری دے. اول نیت پہ جندل پکاری نیت سشے دے. نیت دے دزل عمل چیو سڑے یو عمل کئی نچے دا دو زلو دہاغے سے ارادو کی دنیت نہ مخ کے یو بل سیز دا دمخ لرات لل پکار دی اگا سشے دے اگا دا عمل پہ جنگلو دا دے چکم عمل کئی آیا دے پاگی پوئی گی چا دا عمل سشے دکم دا دا دنیا سکار دے اور کل آخرت سکار دے. کدے پدے بانے نہ پوئی گی چا دا کار دا دنیا یا دا آخرت دے نہ دے پنیت نہ پوئی گی. پنیت نہ مراد ٹھیکی نہیں چنیت میں گئے دڑا اخلاصا ادا سے کم تیتا ونیت نہ ہوئی. شریعت نیت دیتا نہ ہوئی دین دیتا نیت نہ ہوئی نہ خلق و رواجو نہ ہوئی. نیت دزل ارادہ دا دزل عمل لے خدا دے عمل نہ مخ کی چی کم عمل دے کئی دا غیبت علمی چی دا سشے دے. محدثین یو خبر ہے کہ یا خبرہ ستامخ کے دے پیش کوم. محدثین لاوی چی پا نیت باندے دا عادت و دا عبادت پا میز کے فرق معلوم شی. بھائی جملہ نیت سر دا تمیز راشی چی دا کار عادت تے او کہ عبادت تے. مثلا یو سڑے عمومی حالاتو کے اگر ڈوڑے نخری ٹیمونے مقرر دی سحر خری غرمہ خری ماسختن خری دا عادت. خکرے پر رمضان کے پیشمنی وقت پاسی اور آر وقت کے دے سا خوراک کئی پدے ارادہ باندے چیزو دروز رست بیا خوراک کو نکم یو عبادت کم چاگیتا رمضان ہوئی اگیتا سوم ہوئی پدے پیشمنی کے و پنورو خوراکون کے سفر اقرا گئے. پیشمنی کے ماں خوراک کر دے خدا عادت نہ دے. نیت و ارادے سر داغے تعین شو دا عبادت تے. ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی تسحرو سحر تاسو پیشمنے کوئے ذکا فین فی السحور برکہ تو پیشمنی کے اللہ برکت چولے. اس پیشمنے ولی عبادت تے آگے دا پارا نیت ارادہ کلی شوی دا دے خبرے چی زب دروازے خوراک نکوم. عام خوراکونو کے دا ارادہ نہیں علتا خو محض مقصد حاصل ہول دی چی دا خیٹا ٹکا گم. لہذا دا گرمی یا دا ماخام یا دا سحر خوراک تا خلق عبادت نہ ہوئی. یو بلا قیدہ پیش کی محدثین یو سلے یو نفل عمل کی آئے عمل تا اغال ضروری ہوئی التزام پہ باندھی گئی. دو خبری ہوئی یو تا دوام ہوئی یو تا التزام ہوئی. یہ دواروں کی فرق ہوئی دے دوارو تعلق ارادے سے رہی. یو سڑے نفل عمل کی نفل طول عمر کیا چکرنا پوشے نفل عمل شروع کر دے قبل سو کا عمل نکی نو تسپک نخکاری
दे गुनहगार न गणी। तो दा सड़े चिकम नफल अमल कई दे तो वही दवामी नफल अमल। और हदीस के दे ढेर फायदा रागले रख द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द पसंदीदगे अल्फाज दी बदेगी अहब्बुल आमाल इलल्लाह तआला अदवमुहा व इन क़ल्ला। अल्लाह तप नफल अमलों के महबूब अमल रहे चाहे कि दवाम हुई वैन कल्ला अगर कागल लुग हुई। इरादा दे इंसान नेक अमल कई नफल अमल कई बल चादा पे स्पक लुगुरी खुजमन कार डर बदल शेर ये सड़े नफल अमल की और बलने की बल स्पल सड़े स्पक कारी और तबद हुई दा खबर खनक है कि यह सड़े दासी की चाहे नफल अमल की और पागे इल्तिजाम की। इल्तिजाम दा मतलब चाहे जरूरी गणी अमलन जरूरी गणी ये मालन जरूरी गणी यह सड़े कौन की न देवी दलवा अल्लाह पे सजा और गई। तो ब्या फुकहा किराम लिखी दे सड़ी दा अमल सुन्नत न रहे नफल न रहे बल्कि दा बिदअत दा दनियत नतीजी खलक अल्फाज हुई हो मफहूम बाए न पूरी गिरा सवाई हो दनियत पर तब्दीले सरा द इंसान देर अमल के बदलुंदाजी नीयत दजला अमल है इब्तदा न सड़े चिदान परे पोए की चिदा कम अमल जुकोम नदा सशे कोम दुनिया लकोम और आखिरत कोम दे पारा चिदा आदत और द इबादत में इसके फर्क राशि। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाज आदातों की इबादत व रसूल मसलन अगीच बकले यौदा से सीधे इस्तेमाल हो मसलन कमीज और गुंदी नो कमीज की यो लस्तोड़े खेरे और बल लस्तोड़े पाए कि गस दे उदारी तरीका बताओ चे खे लस्तोड़े दे मुख के वाचों गस लस्तोड़े दे रुस्तुश ता इबादत थे वलिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन्नत दे सर शामिल शु नो कमीज चवल बेशक दायो आदत थे लेकिन दगे तरीके से के इंसान सवाब उगनिएगा और द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इत्तिबा पेश नजर की और खेलास मख के इस्तेमाल की और गसलास रुस्तो तलबा अल्लाह दे अजर वर्गी ज़का दो द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा अमल पैरवी करे पैजार इस्तो के दाएंगे कमीस इस्तो के रागी तरीका दा चेक अवल गस लास अवल लरे को लिख सड़े सपले उबासी जुराबो उबासी दस्ताना उबासी दग्गे से गाल ने मुख के उबासी ना आदत न रहे देखे द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमल शामिल शेर ना इबादत से सुनन तिरमिजी के इब्तदाई किताब और तहारत के लाद इस तरह यह सड़े अदस कई बिल फरज दे गस लास मख की विंदी और खेलास रुस्तु विंदी अदस बेकी के बने की अदस की लेकिन द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे इत्तिबा चिकम नूरो कमरना खत्म शो जान दुमर उदो मजोड़वा ची तब आदत और इबादत के फर्क न पोएगा द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा आदत हो चिकल में नुकुना गस्तल ख्वा बैदावा ची दखील आस्त शुरू की खपो के रेम दखेख पे न शुरू कोल तो दा तमीज इंसान की पकार दे दा पोया पकार दा चिद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कम अमल जुकोम दागे हैसियत सरे ये दा अमल नमख के दनियत नमख के ये दा इल्म हासिल वल दा पोया इंसान के रातलल चिदा अमल जुकोम दा सशे कोम दुनिया दा का आखिरत
بیا که دین دے بالفرض آخرت تے خداغے حیثیت سرے آیا فرض دے آیا واجب دے آیا سنت دے آیا نفل دے آیا مستحب دے یا مباح زمون خلق پدے کی پیو چیز نہ پوئی گی نہ پدینوں پا دنیا پوئی گی نہ داغے پاغے پنزو خصلتوں نہ پوئی گی کم چما ہوئے فرض واجب سنت مستحب مباح پدے نہ پوئی گی زور ہے وکڑے نیت میں کڑے نیت بکو سب فضول کار کے لگیا شوئے دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتباع پدے کے رکھ چہ انسان خپل نیت اگر صاف سترگی تاسو شاید چلتا کہ خپل کلی کور نہ باہر ہوتلی ہے یو سڑے چہ خپل کلی کور نہ باہر لڑشی میاشتے کل نہ تیری یا بالفرض خپل مسقط و راس پری کم دے پیدا شعر ہے دس مجبورے دا وجہ بل خوا لڑشی ہجرت ہوگی دا گران کار دے کا آسان کار دے دے روزے دا پارا باہرو دا پتہ ورتو لگی انسان کی دا فطری کمزوری دا چی کمزے دے پیدا شعر ہے غزے غطا دیر پسند بھی کلے کلے تاسو بار لڑشے غرور تا زنگلاتو تا دیر لرو پر تو علاقو تا نو تبا حیران شے لخلینا ولیوم زیدہ خلق یار دلتا سے چل گئے کاری تا تا داو چے تا غلطہ کسے چل گئے تا بسو جوانی دا انسان کی فطری کمزوری دا دے چے کمزے پیدائشے دا غور تا پسند دے بعد خلق خوراغل اگی حدیث جو کرے چے حب الوطن من الایمان دا حدیث نہ رہے دا فطری مسئلہ یا سڑے انگریز دے یا ہندو دے غیر مسلم دے انڈیا کے پیدا شعر دے یورپ کے پیدا شعر دے امریکہ کے پیدا شعر دے اگر تخپلا علاقہ خوخر دی ایمان سے تعلق نہیں تھا دا فطری عمل دے صحابہ کرامو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملگرتیا کے مکہ معظمہ نے خار پر خود چراغ افضلیت طول خلق و معلوم دے ولی دا دین سربلندی دا دین اچتول پا دین عمل کول دا دا فضائل و زیاد بہتر عزیز دے دا دین دا حفاظت پا خاطر دا مسلمانان دا حفاظت پا خاطر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینی منورے تا ہجرتو کو اتفاق خبر کمزوریں ہر جائے کی موجودی یو سڑے و اغتا داغے و زنانہ سرا معاشقہ چلے رکھ اگر زنانے اسلام قبول کرو دورتے ماسر نکاح ہوکا غور طویل زبا نکاح حلا غیکوم چی تو مسلمان شے ہجرت ہوگی اگر انکار کو ڈیرے مولا پس دخپل لنا مجبور شیر تلے ہجرت گڑ آغا زنانا دا ام قیس پر ام مشہور رکھ عرب دا رواجو چاگی با کنیت بانے نمونہ کے خودل دا نو ضروری چی وعد شوی دیخ وعدے نہ شے ہو ام قیس میں عورتیں دا صحابی ہجرتوں کو صحابہ کراموں پر منس کے آغا مشہور دے دا مہاجر و ام قیس پر ام بانے دا ہجرت دو ام قیس دا پارا کرے دین کے دا پتہ بیانے لگی چی دے خلق و نکاح کرے کننے کرے احادیث دینا ساکت تھی خو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خپل ملگروں کے معمولی غلطی ہم نہ برداشت کی دیو ملگری غلطی ٹول جماعت برباد کی دیو ملگری سستی ٹول جماعت کی سستی پیدا کی کلے چھ دیو سری ارادہ دغا معلومی کی چھ دا ہجرت دا خزی دا پارا کرے و نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے اصلاح پا خاطر و فرمائل انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله
वमन कान हिजरतु इला दुनिया युसीबुहा इमरातन यतज़व्वजुहा फहिजरतुहु इला मा हाजर इलैह औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दा बुनियादी हदीस हुए कम तो इमाम शाफी रहमहुल्लाह द दीन बुनियाद हुई। इन्नमल आमाल बिन्नियात द टोल आमाल दार मदार पैरा दो देख नियत बुनियादी चीज देखो नियत ताल्लुक खुले सर निश्ता गलतें गई खलक इकामत च कल जुमात की न खलक बस चल गई इकामत जवाब बोल गई कि वना और गई उसको खल को अजान जवाब और कोलम प्रीखी दी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस ले कल मुअज्जिन अजान कही नकूलू मिस्ल मा यकूल संग चे मुअज्जिन अजान कही न तासुम आग शांत वाए ये तो अजान जवाब हुई। कम सड़े च अल्लाह दरजा पारा अजान कही द क़यामत परोज बड़े हंस का गड़े गिरजी अजान को लसान कारना है सार वक्ती राज की पद वर्तो लगी ये रोजे मुसलसल पिंजर टाइम बांग हुआ था तब अंदाजो लगी मैं जुमात पर खी तख्ते ले आसान कार लो जगह देरा पारा द वक्त पे जनगली द अल्लाह दीन ला अहमियत और तरजीह वर कवल दुनिया पर खुदल ना बुनियादू नहीं दे परेवज मुअज्जिन क़यामत पर हंस का गड़े गिरजी कलच यो सड़े द मुअज्जिन जवाब की दलम अल्लाह हमरा जरूर गई समझ मुअज्जिन लौर गई बांग चो एलिशी ने ब्या हदीस करा दी चे इंसान दे दरूद शरीफ हुई अल्लाह मसल्ले अल्लाह मुबारक वाड़ दी हुई दाम खलक न हुई जमू दे पसीरे ब्या दुआओं की अल्लाहुम्म रब्ब हाज़िहि दावत ताम्मा व सलातिल कायमा आते मुहम्मद अल वसीयत वल फजीला वबअथहु मकाम महमूद अल्लज़ी वाता दक्का दुआ देख नूर साल फास्टी दा द नबी सल्लम तो सही हादिसु की निश्त बस माचे कम अल्फाज हुए लगा साबित दाशुई हदीस करा दी कि अल्लाह रब्बुल इज्जत शायद च क़यामत पर सिड़ी शफाअत गम द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द शफाअत तो हुसूल न पारा दा बुनियादी खबर रहा कि इंसान ने अजान जवाब की आगे पसीरे दरूद और दुआओं की खुद जवाब ना मतलब न रहे कि तश जिले पर जवाब बांधे गुजारा को अमली जवाब हम खलक कही अमली जवाब दाए चता तो हय्या अलस सलाह मांजल राशा अमली जवाब और करा है जुमा तक हय्या अलल फलाह ता तो हुई दरे मतलब लाए जो जुमा तक तशरीफ रोड़ा बस बारे डेरी दखल को चाहे उधर होगी कि चावल देख होगी चाहते उधर दे चाहता बल उधर द नबी सल्लल्लाहु जमाने के दा बहाने बनिश मन ले बल्कि कहीं सड़े बदा से हो चाह भाई उद्रे वक्ता द जमी मूजना गायब शो नबिया कोर नास तो जड़ल वे बे नाफक तो ज मुनाफिक शेम खलक बतो अगले तसली और को चला तो मुसलमान है चरता वक्त और चरता जाओ जुमात के दुआ के साथ इलाल दी सोक पपूले लग गया है सोक पपटी की लग गया है सोक कोर की लग गया है अब बानी रीख अल्लाह नो यरेगे दा खुई प्रेरे दा निफाक आवल ले सहाबे किराम पनीस दा मुनाफकत हो जिसड़े हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह और ये जुमात पे नजीख माजूर सहाबी ने इस्तरगवान ने अगर या रसूल अल्लाह मातर शपे तकलीफ रात लोगे मस्जिद में लड़े तकलीफ दाए चमेस के और नाले न पै के वो बड़ाशी माँ साहब शपे मर गए नहीं जमा नजर लेगी ना मारी इजाजत रहा कि जब त्यारे के मराजम और फरमाल टिक जब मराजा अजी जुमात न वो तो किशो बेवरते वापस रश चलाए औरते अजान और जी एजान फस्तजिब
तम मुस्तस्ना ने तम राजू जुमत तो दे लान लख पल अमल गोरख दा धोखा जान लमो और को चबा मुंज को दा द निफाक मुंज तो जान त मुसलमान गए द मुसलमान का दाए चाहे इजाबत द मुअज्जिन गई द इजाबत दा मकसद नहीं जे तो तशपखले हुआ अमली जवाब हो का जुमात दकी बाहर कैफ चेकरे सड़े इकामत शुरू की जुमात के तो जुमात के जितना तखले नियत वे तो दे इकामत जवाब बस के पर ये सवाल नमाया सड़े पोए की नजब अखपल मौक़िफ़ प्रेरम दखले दे अल्फाज ले जोर वर करे नियत में करे नियत बकोम दल जे इकामत संग शुरू शी तब लग गया कि अल्लाह अकबर बोए तो नियत दखले से के देखो जिकल इमाम अल्लाह अकबर हुई ब्याखवता असर संदस्ती अल्लाह अकबर हुए और जिकला खामोशी सुभानक अल्लाहुम्मा पारा तब सुभानक अल्लाहुम्मा हुए जिकला शुरू से अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन तो या खामोश की दा सुमर बिदआत ते पैदा कल पयो गलत चीज बांध ये तो खल को ख्याल न रख दा गलती दा सुस्ती या प्रे खोदल पगार दी द आमाल पारा नीयत जरूरी है लेकिन दागे ताल्लुक लसर कुरान मजीद चिकला मुंगज दको नजमु के मसनियती नियत बदाई चीज परे अमल हुकम परे कुरान मजीद वारने पदे मातदा अल्लाह रजा हासिल सुनन तिरमिजी के हदीस राजी और सुनन अबी दाऊद वालों के यसले मन तअल्लम इल्मन यसले इल्म हासिली कुरान मजीद वही अहादीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गई देर पार गई चिलियो मारिय बिहि सुफहा चिदे पे खल्क सर जंगू न गई या ले बाहिया बिही अल उलमा आलिमान मुकाबले के पेजान नेक नेक गई या सनूर दुनियाई हुसूल तमई क़यामत पर उस्तिदा सरे पासी नलम यारिफ आरफ अल जन्ना देवल जन्नत बुयम नासिली यानी उसने कुरान मजीद सिर्फ दीन पारवी चे मात्र दुनियाई मफाद हासिल शी पैसा हासिल शी इज्जत हासिल शी इख्तियार हासिल शी खलक दिमात शारियों की चिफलान के अल्लामा से खलक दाव की ठीक है वो कुरान हासिल की लेकिन देबल जन्नत बुई हम न हासिल दाइलम बावजूद सरे जन्नत नजीक बोले देखिए इखलास द नियत निश्त तो कुरान द इल्म मकसद दगा न देख चमा तेरी दुनिया हासिली दालुम बने शर्त अव्वलीन देख तो दे लान ने नन तासुद्व कार लो के यौदा चे इहतिमाम हो के दे खबरे जब कुरान जगुम और द्वेंदा चे कला कुरान तक की ने नियत साफ सुथरी तो दे नूरम सा आदाब तरे तबु वायु औसाफ हमलत अल कुरान तब इंशाल्लाह नूरा इंद जुम्मो के बयान होगा।